कहानी, सुनो कहानी, सुनो कहानी, जल्दी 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 सुनो कहानी, सुनो कहानी। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बअदु फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं और बहुत ही प्यारा प्रोग्राम है और इस प्रोग्राम का नाम है सुनो कहानी। जी हाँ, इंशाअल्लाह आज भी एक कहानी सुनाई जाएगी, एक वाक़या आपको सुनाया जाएगा और इससे जो हम सीखेंगे इंशाअल्लाह वो भी आखिर में आपको बयान किया जाएगा। अच्छी अच्छी नीयतें भी कर लें आपने पूरी कहानी तवज्जो के साथ सुननी है। आइए प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं और दुरूद पाक की फजीलत शामिल करते हैं। अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने मुझ पर एक मर्तबा दुरूद पाक पढ़ा अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें भेजता है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, आज हमारे पास जो कहानी है, आज हमारे पास एक कहानी है। क्या है? कहानी है और बड़ी ही प्यारी कहानी है। उससे हमें सीखने को इंशाअल्लाह आज बहुत कुछ मिलने वाला है। और वो जो वाक़या है वो प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़बानी है। किसकी ज़बानी है? प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उसको बयान फरमाया है। ठीक है, तो आपने तवज्जो के साथ सुनना है। तवज्जो के साथ सुनेंगे आप? जी आप भी सुनेंगे और आप भी सुनेंगे। माशाअल्लाह, आपने भी तवज्जो रखनी है, इंशाअल्लाह आपको सीखने को मिलेगा। प्यारे बच्चों, नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बनी इसराइल के 3 शख्स थे। बनी इसराइल के 3 शख्स थे। 3 लोग थे, 3 आदमी थे। वो तीनों मरीज थे। क्या थे? यानी यूं समझिए आप मरीज से कि वो तीनों किसी ना किसी बीमारी में मुब्तला थे। एक शख्स जो था उसको बरस की बीमारी थी। किसकी बीमारी थी? बरस। ये बरस क्या होता है आप बोलेंगे? बरस होता क्या है? कौन बताएगा? बरस क्या होता है? बर्फ तो सुना है बर्फ, लेकिन बर्फ की बीमारी नहीं सुनी। अब ये बरस क्या है? बरस होता है प्यारे बच्चों, ये वो बीमारी होती है कि जिसमें इंसान के जिस्म पर सफेद सफेद धब्बे पड़ जाते हैं। क्या होता है? सफेद सफेद धब्बे। यानी कि इंसान की जो स्किन है, जो जिल्द है ना, वो खराब हो जाती है और उस पर सफेद धब्बे दाग पड़ जाते हैं। तो ये होती है बरस की बीमारी। कौन सी बीमारी है? बरस की बीमारी। दूसरा शख्स वो था गंजा। क्या था? गंजा था। और तीसरा शख्स था अंधा। क्या था? अंधा। ये 3 बनी इसराइल के शख्स थे। इन तीनों को कोई ना कोई बीमारी थी। तो प्यारे बच्चों, अल्लाह पाक ने उन लोगों का इम्तिहान लेने के लिए एक फरिश्ते को इंसानी शक्ल में उनके पास भेजा। ठीक है, फिर फरिश्ता जो है सबसे पहले आया बरस के मरीज के पास, जिसे बरस की बीमारी थी। उससे कहा कि तुझे सबसे ज्यादा कौन सी चीज पसंद है? तुझे सबसे ज्यादा कौन सी चीज पसंद है? आपको क्या लगता होगा? क्या कहा होगा? अपनी बीमारी। अपनी बीमारी के बारे में कहा होगा। ऐसा ही है, यानी कि जब फरिश्ते ने उससे कहा, उससे पूछा कि तुझे सबसे ज्यादा कौन सी चीज पसंद है ना, तो वो कहने लगा कि मुझे अच्छा रंग और अच्छी जिल्द पसंद है और मेरी ख्वाहिश है कि जिस बीमारी की वजह से लोग मुझसे नफरत करते हैं, यानी बरस की बीमारी ऐसी होती है कि लोग करीब नहीं जाते उसके, मतलब एक अजीब फितरत सी होती है लोगों की भी, तो लोग करीब नहीं जाते, नफरत करते हैं। तो उसने कहा कि लोग जिस बीमारी की वजह से मुझसे नफरत करते हैं वो बीमारी मुझसे दूर हो जाए। क्या हो जाए? मुझसे दूर हो जाए। फरिश्ते ने उसके जिस्म पर हाथ फेरा। जैसे ही फरिश्ते ने उसके जिस्म पर हाथ फेरा तो उसकी वो बीमारी प्यारे बच्चों दूर हो गई। अच्छा, इसके बाद उसका रंग भी अच्छा हो गया, उसकी जिल्द भी अच्छी हो गई। अब फरिश्ते ने उससे सेकंड क्वेश्चन पूछा, दूसरा सवाल, कहा कि तुझे कौन सा माल सबसे ज्यादा पसंद है?
कौन सा माल सबसे माल। ज्यादा पसंद है। सबसे ज्यादा पसंद है। उस शख्स ने कहा कि मुझे ऊंट पसंद है। क्या पसंद है? ऊंट पसंद है। तो उसी वक्त उसे एक 10 माह की ऊंटनी ये दे दी गई और फरिश्ते ने दुआ दी कि अल्लाह तुझे इस माल में बरकत दे, तुझे इसमें बरकत दे। ये तो था पहले शख्स का वाकया। अब वो फरिश्ता जो है वो कहाँ जाता है? दूसरे शख्स के पास। दूसरा शख्स कौन है? गंजा। ठीक है, उसको गंज की बीमारी है, बाल ही नहीं आ रहे उसके सर पे, वो है ही गंजा। उससे पूछता है फरिश्ता, यही सवाल करता है कि तुझे सबसे ज्यादा कौन सी चीज पसंद है? तो कहने लगा मुझे खूबसूरत बाल पसंद है। क्या पसंद है? मुझे खूबसूरत बाल पसंद है और मैं चाहता हूं कि जिस चीज की वजह से लोग मुझसे नफरत करते हैं वो मुझसे दूर हो जाए। यानी मेरा जो गंजपन है, मेरे सर पर बाल नहीं है, वो क्या हो जाए? दूर हो जाए, मेरे सर पर बाल आ जाए। आपके सरों पर बाल हैं? देखिए हमजा भाई के सर पर भी बाल हैं, आपके सर पर भी बाल हैं, आपके सर पर भी बाल हैं, सबके सरों पर बाल हैं। ठीक है, तो बालों से खूबसूरती भी आती है। एक फितरत ही है, ये फितरत है कि बालों से क्या होती है? खूबसूरती आती है। तो उसने भी यही कहा कि मुझे खूबसूरत बाल चाहिए। फरिश्ते ने उसके सर पर हाथ फेरा। पहले वाले के जिस्म पर हाथ फेरा था, अब इसके सर पर हाथ फेरा। जैसे ही फरिश्ते ने सर पर हाथ फेरा तो उसके सर पर जो है वो बाल आ गए, उसके सर पर बाल आए। अच्छा, उसके सर पर बाल तो आए, अब फरिश्ते ने उससे दूसरा क्वेश्चन किया। वो कौन सा था? तुझे कौन सा माल ज्यादा पसंद है? हमजा भाई, तुझे कौन सा माल सबसे ज्यादा पसंद है? उसने कहा कि मुझे जो है गाय पसंद है। क्या पसंद है? गाय। कौन सा माल बोला? पहले वाले ने क्या कहा था? दूसरे वाले ने गाय। अच्छा, उसने जब कहा गाय, उसे एक गाय दे दी गई और फरिश्ते ने इसी तरह इसके लिए भी दुआ की कि तुझे अल्लाह इसमें बरकत दे। अब ये दूसरे का भी वाकया खत्म हुआ। अब वो फरिश्ता आता है तीसरे शख्स के पास, और वो कौन है? अंधा। कौन है? अंधा। अंधे के पास आता है। अब वो उससे क्या सवाल करता है? पहला, तुझे सबसे ज्यादा कौन सी चीज पसंद है? अब वो अंधा क्या जवाब देगा? कि मुझे आंखें चाहिए ताकि मैं लोगों को देख सकूं। तो उसकी आंखों पर फरिश्ता जो है हाथ फेरता है तो उसकी आंखें वापस आ जाती हैं। अब वो दूसरा क्वेश्चन फरिश्ता उससे करता है कि तुझे सबसे ज्यादा कौन सा माल पसंद है? वो कहता है कौन सा माल है? वो कहता है कि मुझे बकरियां पसंद है। क्या पसंद है? बकरियां। तो उसे बकरियां दे दी जाती हैं। अब आप देखिएगा ना, पहले वाले को क्या दिया गया? दूसरे वाले को, तीसरे वाले को बकरी। प्यारे बच्चों, इनकी बकरियां, बकरी, गाय और ऊंट ये बच्चे देना शुरू करते हैं। कुछ ही अरसे में पहले का जो ऊंट होता है, दूसरे की गायां, तीसरे की बकरियां, ये इतनी हो जाती हैं कि इन तीनों दोस्तों के जानवरों से एक पूरी वादी भर जाती है। तो इतने ज्यादा ये हो जाते हैं कुछ ही अरसे में। अब आगे क्या होता है? अब वो फरिश्ता दोबारा बरस वाले मरीज के पास आता है। अब वो बरस का मरीज तो है ही नहीं, क्योंकि उसको तो ठीक कर दिया था। क्या कर दिया था? ठीक कर दिया था। फरिश्ता आता है उसके पास, कहता है कि मैं बरस का मरीज हूँ। फरिश्ता क्या कहता है? मैं बरस का मरीज हूँ। अल्लाह पाक ने तुझे अच्छी जिल्द अता की है, खूबसूरत जिल्द अता की है, तू सही सलामत है और तुझे इतना सारा माल दिया है, तो तू मेरी मदद फरमा। क्या फरमा? मेरी मदद कर। तुझे तेरी इस खूबसूरत जिल्द का वास्ता, तुझे तेरी इस खूबसूरती का वास्ता, जो तुझे अच्छी स्किन अता की है अल्लाह पाक ने, तू क्या फरमा? मेरी मदद फरमा। मेरा जो सामान है वो सब कुछ खत्म हो गया है, तो आप जो है वो मेरी मदद करो। तो इस तरह फरिश्ते ने उसको ये बातें कहना शुरू की और कहा कि मुझे एक ऊंट दे दे। क्या दे दे? एक ऊंट, ताकि मैं अपनी मंजिल तक पहुंच सकूं, मैं अपनी मंजिल पे पहुंच जाऊंगा, मुझे एक ऊंट दे दे। तो बात, इतने सारे ऊंट हैं, उसको भी एक ही ऊंट दिया गया था ना। सबसे पहले उसको क्या दिया था? एक ऊंट। फिर वो एक ऊंट से कितने सारे ऊंट हो गए थे। तो अब फरिश्ते ने उससे सिर्फ एक ऊंट मांगा कि मुझे एक ऊंट दे दे ताकि मैं जो है मंजिल तक पहुंच सकूं। ये सुनकर अब वो जो बरस का मरीज था, जो ठीक हो गया था, उसने फौरन क्या कर दिया? इनकार कर दिया, यानी कि मना कर दिया, नहीं देने लगा। अब फरिश्ते ने आगे से कहा उस शख्स से कि मुझे ऐसा लगता है कि मैं तुझे जानता हूं, मुझे ऐसा लगता है कि मैं तुझे जानता हूं, कहीं तू वही शख्स तो नहीं जिसे बरस की बीमारी थी, जिसे बरस की बीमारी थी और लोग तुझसे नफरत किया करते थे, तू फकीर और मोहताज था,
پھر اللہ پاک نے تجھے مال عطا کیا، کہیں تو وہی شخص تو نہیں؟ اس نے کہا، یعنی کہ وہ جھوٹ کہنے لگا وہ شخص، کہ یہ مال تو سارا مجھے وراثت میں ملا ہے۔ کس میں ملا ہے؟ وراثت میں ملا ہے، یعنی کہ یہ مال تو میرا اپنا مال ہے، وراثت میں مجھے ملا ہے۔ اب فرشتے نے کہا کہ اگر تو اپنی اس بات میں جھوٹا ہے تو اللہ پاک تجھے ایسا ہی کر دے جیسا پہلے تو تھا، جیسا تو پہلے تھا۔ پیارے بچوں، پھر فرشتہ جو ہے اب آیا گنجے کے پاس۔ کس کے پاس؟ لیکن وہ گنجا نہیں تھا، وہ تو صحیح ہو گیا تھا۔ اب اس سے آ کر فرشتے نے یہی کہا، اور فرشتہ جو ہے وہ پہلی صورت میں آیا اس کی، یعنی کہ جس صورت میں وہ پہلے تھا نا شخص، اس کی صورت میں فرشتہ آیا اور اس سے یہی ساری باتیں کہیں کہ تجھے اللہ پاک نے سب کچھ عطا کیا ہے، مال عطا کیا ہے، تو میری مدد کر دے۔ تو اس گنجے نے، اس شخص نے بھی وہی جواب دیا جو برس والے نے جواب دیا تھا، یعنی اس نے منع کر دیا۔ کیا کر دیا؟ منع کر دیا۔ فرشتے نے کہا کہ اگر تو اپنی اس بات میں جھوٹا ہے نا تو اللہ پاک تجھے ویسا ہی کر دے جیسا تو پہلے تھا۔ یہ فرشتہ کہتا ہے، چلا جاتا ہے۔ اب آتا ہے تیسرے شخص کے پاس۔ وہ کون تھا؟ وہ کون تھا؟ اندھا تھا۔ کون تھا؟ اندھا تھا۔ اب اس کے پاس آتا ہے اور یہی ساری باتیں دوبارہ۔ کون سی باتیں؟ یہی ساری۔ اور فرشتہ جو ہے وہ کس شکل میں آتا ہے، کس صورت میں آتا ہے؟ یعنی کہ ہاں، اس کی ایسی صورت میں آتا ہے کہ آنکھیں نہیں ہیں۔ اب اس اندھے کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے کہ میں اپنی منزل تک پہنچنا چاہتا ہوں، مجھے سواری چاہیے تاکہ میں آج منزل تک پہنچ جاؤں۔ میں اندھا ہوں، مجھے نظر نہیں آتا۔ میں اسی ذات کا واسطہ دے کر، یعنی اللہ پاک کا واسطہ دے کر تجھے سوال کرتا ہوں جس نے تجھے آنکھیں عطا کی ہیں، کہ مجھے ایک بکری دے دے۔ کیا دے دے؟ ایک بکری دے دے تاکہ میں اپنی منزل تک پہنچ سکوں۔ اب پیارے بچوں، اس کو بھی تو کیا دی گئی تھی؟ ایک بکری۔ اس اندھے کو کیا دی گئی تھی؟ ایک بکری، اور اس سے وہ سارا اس کا مال بن گیا۔ تو فرشتے نے بھی اس سے ایک بکری کا سوال کیا کہ ایک بکری تو مجھے دے دے۔ آگے سے اس شخص نے کیا کہا جو اندھا تھا پہلے؟ کہنے لگا کہ میں تو پہلے اندھا تھا، اللہ پاک نے مجھے آنکھیں عطا کی۔ کیا عطا کی؟ آنکھیں عطا کی۔ پھر یہ سارا مال مجھے عطا کیا۔ کیا عطا کیا مجھے؟ سارا مال۔ وہ کہنے لگا اس شخص سے، فرشتے سے، یعنی اس کو تو معلوم نہیں تھا کہ یہ فرشتہ ہے، تو اس سے کہنے لگا کہ تو جو چاہے لے لے، تو یعنی جیسا مال چاہے، جتنا چاہے تو لے لے، اللہ پاک کی قسم تو جتنا مال چاہتا ہے تو لے لے، میں تجھے منع نہیں کروں گا۔ یہ سن کر فرشتے نے کہا کہ تجھے تیرا مال مبارک ہو، تجھے تیرا مال مبارک ہو، تو اسے اپنے ہی پاس رکھ۔ کیوں؟ کیونکہ یہ تو ان کے لیے امتحان تھا۔ کیا تھا؟ امتحان۔ اصل میں وہ فرشتہ ان سے مال لینا نہیں چاہتا تھا، یہ دیکھنا چاہتا تھا کہ یہ آگے سے رپلائی کیا کرتے ہیں، یہ جواب کیا دیتے ہیں۔ تو اب فرشتے نے اس اندھے شخص سے کہا کہ تو کامیاب ہو گیا ہے، لیکن جو پہلے تیرے دو شخص تھے، دوست تھے، وہ کیا ہو گئے؟ وہ ناکام ہو گئے، فیل ہو گئے۔ کیا ہو گئے؟ فیل ہو گئے، ناکام ہو گئے۔ تو نے اللہ پاک کی رضا چاہی۔ کس کی رضا چاہی؟ اور تیرے لیے بھی اللہ پاک کی رضا ہے، تیرے لیے اللہ پاک کی رضا ہے، اور تیرے دونوں دوستوں کے لیے اللہ پاک کی ناراضگی ہے۔ یہ اس فرشتے نے اس آخری شخص سے کہا۔ تو پیارے بچوں، یہ کہانی دراصل کہانی تو ہے ہی، لیکن سیکھنے کے لیے زبردست ایک یوں سمجھیے سٹوری ہے کہ کس طرح اللہ پاک اپنے بندوں کو نعمتیں عطا فرماتا ہے۔ یعنی آپ دیکھیں، ہم تو اللہ کا اتنا کرم ہے، ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، تو ہم میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہوگا کہ جسے پیدائشی کوئی بیماری ہو۔ مثال کے طور پر میں آپ کو مثال دے رہا ہوں، ایسی بیماری جیسے کوئی اندھا ہو، کوئی بہرا ہو، کسی کو سنائی نہ دیتا ہو، کوئی گونگا ہو، کسی کا ہاتھ نہ ہو، کسی کا ٹانگ نہ ہو، تو ایسی کوئی بیماری الحمدللہ کہیے، الحمدللہ، اللہ پاک کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ لیکن اللہ پاک کیسی کیسی نعمت عطا فرماتا ہے۔ پیدائشی کیا ہوتا ہے؟ پیدائشی کیا ہوتا ہے؟ پیدائشی کا مطلب ہوتا ہے کہ پیدا ہوتے ہی۔ کیا ہوتا ہے؟ پیدا ہوتے ہی۔ پیدا ہوتے ہی، جیسے ہی دنیا میں آیا ویسے ہی، یہ کہلاتا ہے پیدائش۔ آپ نے سنا ہوگا کہ آپ کی پیدائش کب ہوئی؟ آپ کی پیدائش یعنی آپ پیدا کب ہوئے، ٹھیک ہے؟ تو یہ مطلب ہے، ٹھیک ہے حمزہ بھائی؟ سمجھ میں آ گیا آپ کو؟ چلیں حمزہ بھائی کو سمجھ میں آ گیا، ماشاءاللہ۔ تو پیارے بچوں، ہمیں اس کہانی سے سیکھنے کو ملتا ہے کہ ہمیں ہر وقت اللہ پاک کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے۔ اللہ پاک کی نعمتیں اتنی ہیں کہ ہم شمار نہیں کر سکتے۔ ہم شمار مطلب کاؤنٹ نہیں کر سکتے، کاؤنٹیبل نہیں ہے۔ اللہ پاک کی نعمت ہے، اللہ پاک کے انعامات کاؤنٹیبل نہیں ہیں، ہم کاؤنٹ ہی نہیں کر سکتے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم ہر وقت شکر ادا کرتے رہیں۔ ہم پانی پی رہے ہیں،
اللہ پاک کا شکر ادا کریں. ہم کھانا کھا رہے ہیں, اللہ پاک کا شکر ادا کریں. ہم چل رہے ہیں, اللہ پاک کا شکر ادا کریں. ہم بیٹھ رہے ہیں, اللہ پاک کا شکر ادا کریں. ہم آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں, اللہ پاک کا شکر ادا کریں. اور ایک شکر یہ بھی ہوتا ہے کہ جو اللہ پاک نے نعمتیں عطا کی ہیں نا, اس کا اچھا استعمال کیا جائے. کیا کیا جائے؟ اچھا استعمال. آنکھوں سے اچھا دیکھا جائے. مدینہ دیکھتے ہیں, مدنی چینل دیکھا جائے, ٹھیک ہے نا. مدینہ دیکھنا ہے نا. کیا دیکھنا ہے؟ مدینہ. مدینہ دیکھنا آرزو ہو, تصویروں میں بھی دیکھتے ہیں. اسی طرح علماء کرام کی زیارت کی جائے, پیر و مرشد کو دیکھا جائے, اپنے والدین کو اچھی نظروں سے دیکھا جائے, پیار محبت کی نظر سے دیکھا جائے. یہ اچھے کام, اس سے بھی اللہ پاک کا شکر ادا ہوتا ہے. یہ آنکھیں ہیں نا, زبان ہے, زبان سے اچھا بولیں. کان ہے, کان سے اچھا سنیں. ہاتھ ہے, ہاتھ سے اچھے کام کریں. پاؤں ہے, اچھی جگہ چل کر جائیں, مسجد چل کر جائیں پاؤں سے, ثواب ملے گا انشاءاللہ, نیت ہوگی تو. پیارے بچوں, یہ ہے یوں سمجھیے اسٹوری کا ایک لیسن ہے ہمارے لیے, کہ اس اسٹوری کا جو لیسن یہی تھا کہ ہمیں اللہ پاک کی نعمتوں پر ہر وقت شکر ادا کرتے رہنا چاہیے, کیونکہ اللہ پاک کے انعامات اتنے زیادہ ہیں کہ ہم اسے شمار نہیں کر سکتے, گن نہیں سکتے, کاؤنٹ نہیں کر سکتے. بس اللہ پاک ہمیں عافیت عطا فرمائے اور زوال نعمت سے بچائے. کس سے بچائے؟ زوال نعمت کا مطلب ہوتا ہے نعمت کے زائل ہونے سے, نعمت کے چلے جانے سے. یعنی اللہ پاک نے جو ہمیں نعمت عطا کی ہے, ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ مولا یہ نعمت ہم سے زائل نہ ہو, ہمارے پاس سے چلی نہ جائے. یہ نعمت ہے نا, ہم دعوت اسلامی کے دینی ماحول میں, یہ بھی نعمت ہے, ٹھیک ہے نا. ہم کڈز مدنی چینل ہم دیکھ رہے ہیں, یہ بھی نعمت ہے. مدنی چینل ہم دیکھ رہے ہیں, یہ بھی نعمت ہے. گھر گھر جا کر مدنی چینل کیسی نیکی کی دعوت عام کر رہا ہے, یہ بھی اللہ پاک کی نعمت ہے. ورنہ ہم کہاں سیکھتے یہ ساری چیزیں, ٹھیک ہے نا پیارے بچوں. تو اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارے اس پروگرام کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرمائے. کڈز مدنی چینل دیکھتے رہیے, جو کچھ غلطیاں ہوئی ہوں اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک اسے معاف فرمائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. کہانی سنو, کہانی سنو, کہانی جلدی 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 سنو, کہانی سنو, کہانی. بچوں کا مدنی چینل.